अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में वो तमाम स्टूडेंट्स जिनके मैं अभी कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट्स रीड कर रही थी, तो वो तमाम बच्चे जो कमेंट्स कर रहे होते हैं तो आपके कमेंट्स मेरे तक पहुंच जाते हैं और मैं उनको रीड आउट कर लेती हूँ और उसके बाद जिसका जो आंसर होता है मैं वीडियो के थ्रू आपको उसका सारा डाटा दे देती हूँ। लेकिन आज जो आपके साथ मैंने शेयर करना है कि सेफ़ जोन स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि क्या हमारी है या नहीं और उनके कितने परसेंटेज है, तो आज मैं वो आपके साथ ज़रा शेयर करूँगी इस वीडियो के अंदर। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशंस को ओपन कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सकें। स्टूडेंट्स, कमेंट सेक्शन के अंदर स्टूडेंट्स के डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ आ रहे होते हैं। स्टूडेंट्स अपने क्वेश्चंस जो हैं वो कर रहे होते हैं कि क्या हमारा ये मेरिट है तो क्या हम सेफ़ हैं या नहीं। तो स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं। तो फर्स्ट थिंग जो स्टूडेंट्स ये है कि पेपर बहुत इजी था और मेरिट अगर इंक्रीज़ होगा तो वो सिर्फ आपके लिए नहीं होगा बेटा। आप परेशान, एक स्टूडेंट जो जैसे कोई है पर्टिकुलर, तो सिर्फ आप परेशान ना हो, सब के लिए ही इंक्रीज़ होगा इक्वली। अब आप एक चीज़ ज़रा ये नोट करें, अगर कभी मेरिट जो है वो इंक्रीज़ होता है, ठीक है, तो आप भी उसी रेस के अंदर ही हैं जिस रेस में बाकी बच्चे हैं। चाहे मेरिट अगर डिक्रीज़ होता है तो आपके भी तो ऑब्वियसली सबके डिक्रीज़ हुए, डिफ़िकल्टी क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा था तो आपके भी ऑब्वियसली डिक्रीज़ हुए होंगे, मार्क्स कम होंगे। और इसी तरह से अगर डिफ़िकल्टी क्राइटेरिया बहुत कम था, पेपर बहुत आसान था, सबके ज़्यादा मार्क्स हैं, तो ऑब्वियसली आप फिर इस ग्रुप में होंगे, आपके भी ज़्यादा आए होंगे। अब इसमें जो आपका रेस चल रही होती है, अब फिर उसमें से ये होता है कि 3,000 बच्चे, अगर पेपर फ़र्ज़ पे इजी इतना ना भी आता तब भी तो पहले 3,000 बच्चे ही सेलेक्ट किए जाने थे। यूएचएस की अगर बात करूँ, इसी तरह से सिंध के स्टूडेंट्स की जो मुतलका सीट्स हैं तो उसके हवाले से उन्होंने जो है वो स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करना था कि पीके का उनके जितनी सीट्स हैं उनके हवाले से, एंड सिमिलरली इन ऑल द प्रोविंसेस। तो आप इस टेंशन में ना रहें। आपके अगर उस रेस के अंदर अगर आप जो है वो अच्छे आपके मार्क्स होंगे तो ऑब्वियसली आप अगर उन सीट्स में लाइक कर रहे होंगे तो आपका ऑब्वियसली एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। तो एक चीज़ ये, इस चीज़ की आप टेंशन लेना जो है वो अभी ख़त्म करें। लेकिन ये पॉइंट कि अगर इसका इम्पैक्ट अगले 3 सालों तक पड़ता है तो दैट्स लाइक अलार्मिंग पॉइंट, ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला जो पीएमडीसी की तरफ से इसके ऊपर कोई ना कोई स्टेप लिया जाएगा और इस जो स्कीम है इसको ख़त्म किया जाएगा कि ये 3 साल तक वैलिड नहीं रहे। अच्छा, तो एक चीज़ जो स्टूडेंट्स की है। दूसरा पॉइंट ये है कि बच्चे बहुत परेशान हैं, इसकी वजह से 95% से भी ऊपर वाले बच्चों का क्वेश्चन होता है कि मैडम क्या हम सेफ़ हैं या नहीं। तो स्टूडेंट्स 95% वाले भी मेरी नज़र में जो है वो, मुझे चूँकि मैं आपके साथ क्लियरली मैंने पहले भी शेयर किया, स्पेसिफिक जो क्लोजिंग कट ऑफ मेरिट है, ओनली अल्लाह नोज़ कि क्या क्लोजिंग कट ऑफ मेरिट स्पेसिफिक रहेगा। नो वन नोज़ एट दिस टाइम, ठीक है। कोई आपको एक स्पेसिफिक फिगर बता रहा है कि भाई इतने पॉइंट, इतने जो है वो क्लोजिंग कट ऑफ रहेगा, कंफर्म है, तो भाई आप ना तो आप जो है वो मेरिट लिस्ट्स बना रहे हैं, ना ही आपको कुछ ज़्यादा पूरा स्टैट्स ना ही आपके पास मौजूद है, तो आप किस बेसिस पर आप बच्चों को जो है एक स्पेसिफिक फिगर पेश कर रहे हैं कि इतना रहेगा। हरगिज़ ऐसा नहीं है। अभी मैंने इसलिए कहा है कि मैंने जब भी आपके साथ शेयर किया दैट्स माय प्रेडिक्शन, जो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रही हूँ कि हो सकता है इतना, मैं गलत भी हो सकती हूँ, इसमें कोई वो नहीं है, आगे पीछे भी हो सकता है। बट जो सिनेरियो दिखाई दे रहा है, सीट्स मैंने आपको बताई कितनी हैं उसके हवाले से और बच्चों ने कितने मार्क्स लिए उसके स्टैट्स को देखकर फिर मैंने आपके साथ अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर किया, ठीक है। तो आप जो है इसको एज अ पॉइंट ऑफ व्यू कंसीडर करें, ये नहीं कि मैंने कोई कह दिया कि इतना रहेगा तो इतना ही रहेगा। इंशाल्लाह ताला मेरी दुआ है कि जिस भी बच्चे ने जितनी मेहनत की है उसको उतना ही जो है उसका आउटपुट मिले। अच्छा, 95% वाले बच्चे परेशान हैं बेटा, इंशाल्लाह ताला मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि 95% वालों का तो हो जाएगा। 94% वालों का भी, जो 94 से ऊपर है, इंशाल्लाह ताला आपका भी मुझे पूरी उम्मीद है कि हो जाएगा इंशाल्लाह ताला इस दुआ के साथ। लेकिन कमेंट सेक्शन के भी अंदर बहुत से लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ शेयर कर रहे होते हैं और उनका ये भी कहना होता है कि 94 से ऊपर रहेगा, एंड दे आर लाइक throwing their point of view over everyone, ठीक है। आप कमेंट सेक्शन में आप अगर देखें
تو بہت سے لوگ جو ہے وہ اپنے ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویوز دے رہے ہیں. کچھ کہہ رہے ہیں 94 سے اوپر رہے گا, کچھ کہہ رہے ہیں کچھ مجھے جہاں تک دکھائی دے رہا ہے 93 سے اوپر رہے گا. اب یہ کتنا اوپر رہے گا اس کا ابھی تک ہم جو ہے وہ اس کو نہیں بتا سکتے, لیکن 94 سے اوپر والے جو بچے ہیں وہ پریشان ایٹ لیسٹ ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے میرے خیال سے نہ ہوں. اور 95 سے اوپر 96 97 98 99 اگر کسی کے ہیں تو دیٹس ویری گڈ آپ کا اسکور ہے, اور آپ کا ان شاء اللہ تعالیٰ لازمی ہو جائے گا. باقی جو بچے 93 کی کیٹیگری میں آتے ہیں تو ان کا بیٹا ابھی جو ہے میں کچھ اس سلسلے میں کوئی وہ نہیں کہہ سکتی اپنا پریڈکشن, بیکاز اس میں مجھے ابھی تک جو ہے وہ کلیئر کٹ نہیں ہو رہا کہ ویدر 93 پوائنٹ کتنا رہ سکتا ہے یا 93 رہے گا, سم تھنگ لائک دس. تو 94 سے اوپر والے مجھے سیف لگ رہے ہیں تو میں نے آپ کے ساتھ وہ شیئر کیا. حالانکہ میں یوں بھی کر سکتی تھی کہ میں کہہ دوں کہ اتنے % والے سیف ہوں گے, ٹھیک ہے. حالانکہ ایسا کرنے میں جو ہے مجھے کوئی مسئلہ نہیں تھا. مجھے حالانکہ چونکہ آئی ایم ٹیلنگ یو دا ٹروتھ اینڈ آن دا بیسس آف دا فیکٹ اینڈ فگرز, مجھے بیک لیش کافی زیادہ کامنٹ سیکشن میں مل رہی ہے کہ آپ اتنا کیوں بتا رہی ہیں. مجھے جتنا لگ رہا ہے میں آپ کے ساتھ وہی شیئر کروں گی, چاہے پھر میرا اوپینین کوئی کسی کو پسند آئے کسی کو نہ پسند آئے. آئی ول نیور بریک دا ہارٹس آف اسٹوڈنٹس کہ میں کہوں کہ نہیں اتنا ہوگا اور پھر وہ اتنا نہ رہے, اور کسی اسٹوڈنٹ کو جھوٹی تسلیاں دے دیں اور اس کے بعد اس اسٹوڈنٹ کا جو ہے وہ اس کو نہ ہو سکے اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑے. تو ہرگز میں ایسا نہیں کروں گی کبھی بھی. لیکن اس کے ساتھ میں نے پہلے بھی آپ کے ساتھ کہا ہے بیٹا یہ آپ کا میڈیکل کی فیلڈ میں جانا لازمی نہیں ہے کہ آپ کی زندگی اسی چیز پر جو ہے وہ سیف آپ کی جو آپ کہہ سکتے ہیں فیوچر رہے گا. ہرگز ایسا نہیں ہے. جب آپ دیکھیں آپ کے جو ایلڈرز ہیں ان کے ٹائم, ان سے اگر آپ ان کا اوپینین پوچھیں ان کا پوائنٹ آف ویو, تو وہ کہیں گے کہ جب ہمارا بھی یہ ٹائم تھا وین وی ور آلسو اسٹوڈنٹس, ہم نے جب MD کیٹ دینا تھا تو ہمارے لیے بھی بہت یہ چیز امپورٹنٹ ہوا کرتی تھی کہ اگر MD کیٹ میں نہ ہوا تو ہماری پروفیشنل لائف پتہ نہیں کس طرح سے ہوگی. لیکن آپ جو ہی آپ نے کسی فیلڈ کے اندر آپ انٹر ہوں گے آپ کو پتہ چلے گا ہر فیلڈ کا اپنا اسکوپ ہے, ہر فیلڈ کے اپنے پراز ہے, ٹھیک ہے. لازمی نہیں ہے کہ میڈیکل کی فیلڈ میں آپ جائیں گے تو یہ ہوگا. حالانکہ میڈیکل کی فیلڈ کے اندر بھی بہت زیادہ سیچوریشن ہو چکی ہے, اور اس کے بعد اب سیٹس اتنی جو ہے وہ الاٹ نہیں ہوتی جابس کی جتنے اسٹوڈنٹس موجود ہیں. ایک سیٹ کے اوپر بھی تھاؤزنڈس سے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں 2000 اسٹوڈنٹس فائٹ کر رہے ہوتے ہیں فار 1 سیٹ اونلی ان جابس میڈیکل کی اگر بات کریں. تو پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. آپ نے ٹرائی کی نہیں ہوا, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ IT کی فیلڈ جوائن کریں, آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس, آپ سافٹ ویئر انجینئرنگ کی. لیکن اگر آپ کو پھر بھی شوق ہے میڈیکل کی فیلڈ میں جانے کا, آپ BS نرسنگ جوائن کر سکتے ہیں. میل اسٹوڈنٹس بھی فیمیل اسٹوڈنٹس بھی, بہت اس کا اسکوپ ہے. اسٹوڈنٹس آج کل کے ٹائم میں آپ اس ٹائم کے مطابق چلیں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا جو ہے وہ فیوچر سیکیور رہے گا, ٹھیک ہے. پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. ہم ایز اے ٹیچر, چونکہ میرا پروفیشن ٹیچنگ کا ہے, الحمدللہ آئی ایم ویری سیٹسفائیڈ ود دس, ٹھیک ہے. اسی طرح سے میں آپ کے ساتھ اس لیے یہ شیئر کری ہوں, لازمی نہیں ہے کہ صرف میڈیکل کی فیلڈ میں جو ہیں ان کا ہی جو ہے وہ پروفیشنل لائف میں سیٹسفائیڈ ہے. ہرگز ایسی بات نہیں ہے. ہر کوئی جب اپنی پروفیشنل لائف میں آتا ہے آپ ڈیڈیکیشن شو کریں گے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ جو ہے اس فیلڈ کے اندر بیسٹ رہیں گے, ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹس یہ ایک موٹیویشن بھی تھی ساتھ ساتھ تمام اسٹوڈنٹس کے لیے. ہوپس ہو کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو اسٹوڈنٹس. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.